क्या आपने कभी गौर किया है कि कुछ लोग ज़्यादा बोलते नहीं, शोर नहीं मचाते, लेकिन फिर भी सब उनकी इज़्ज़त करते हैं? और कुछ लोग दिन-रात बोलते रहते हैं, अपनी सफाइयाँ भी देते हैं, लेकिन फिर भी कोई उन्हें संजीदगी से नहीं लेता। असल फ़र्क आवाज़ का नहीं, समझदारी का होता है। आज की वीडियो इसी राज पर है, क्योंकि अगर आपने ये बात समझ ली, तो लोग आपकी इज़्ज़त खुद ब खुद करने लगेंगे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है, हमेशा की तरह ख़ास ही होता है। आप लोगों के लिए रहनुमाई के लिए ख़ास टॉपिक लेकर आती हूँ, जिससे आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा हो सके। और जो मेरे नए व्यूवर्स हैं, मेरे चैनल पर आ चुके हैं, वो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लें। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं, खाने की रूटीन के साथ आपके साथ जो टॉपिक को शेयर करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी में ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि अगर वो हर बात का जवाब दे देंगे, अगर वो हर बहस में अपनी बात मनवा लेंगे, तो लोग इन्हें मज़बूत समझेंगे। लेकिन हकीकत ये है कि लोग आपको आपके शोर से नहीं, आपके रवैये से नापते हैं। समझदार इंसान वो नहीं होता जो हर वक़्त बोलता रहता है, बहस करता रहता है, किसी भी रिएक्शन का फ़ौरन से जवाब देता है। वो इंसान होता है जो जानता है कि कहाँ पे ख़ामोश रहना है और कहाँ सिर्फ़ एक जुमला ही काफ़ी है। आपने कभी महसूस किया होगा कि जो हर महफ़िल में सबसे ज़्यादा बोलते हैं, चाहे कहीं भी चले जाएँ, लगा लो कि कोई महफ़िल है, कोई गैदरिंग है, इकट्ठे हुए हैं सब रिलेटिव्स हैं या बाहर है, कहीं भी सब बैठकर मिलकर बैठे हैं, तो अक्सर वही लोग जो ज़्यादा बोलते हैं ना, अक्सर वही लोग जो बाद में मज़ाक बन जाते हैं। बाद में उनके बारे में तरह-तरह की बातें हो रही होती हैं। और जो लोग कम बोलते हैं, लोग खुद उनसे पूछने आते हैं। यही फ़र्क है चालाकी और बेवकूफ़ी में। चालाक इंसान अपनी कदर खुद गिराता नहीं, ना ही वो हर किसी के सामने खुद को खोल कर रखता है और ना ही वो अपनी कोई भी कमज़ोरी है किसी किस्म की वो खुलकर सामने किसी को दूसरे इंसान को वो बताता है। आज के दौर में सबसे ज़्यादा बड़ी कमज़ोरी ज़्यादा सच बोल देना नहीं बल्कि गलत जगह सच बोल देना है। हर इंसान आपका जो है ना खैर-ख्वाह नहीं होता, हर मुस्कुराहट जो है ना वो खलूस नहीं होती और हर तारीफ़ जो है वो सच्ची भी नहीं होती। समझदार लोग ये बात देर से नहीं, वक़्त पर सीख लेते हैं। वो जानते हैं कि खामोशी बाज़-औक़ात सबसे तेज़ जवाब होती है। जब कोई आपको बिला वजह नीचा दिखाने की कोशिश करे, जब कोई आपको गुस्सा दिलाना चाहे, जब कोई आपकी हदें जो हैं वो तोड़ने लगे, तो समझदारी ये नहीं कि आप चीखें, आप गुस्से से बोलें, बहस करें। समझदारी ये है कि आप खुद को सँभाल लें। अक्सर लोग है ना ज़िंदगी में ऐसे होते हैं, वो जानबूझकर आपको ना गुस्सा दिलाते हैं। आप ताकि आप चीखें-चिल्लाएँ, आपकी एनर्जी जो है वो ज़ाया हो, पॉज़िटिविटी ख़त्म हो, आपको जानबूझ के इस कंडीशन में मुब्तला करने की कोशिश करते हैं कि आप जो है ना आपको गुस्सा आए और आप अपने जज़्बात पर काबू ना पा सकें। तो यहाँ पे समझदारी यही होती है कि जब भी ऐसी कोई कंडीशन हो, गुस्से वाली, जज़्बाती कंडीशन हो, तो अपने आप को सँभाल लें। अपने जज़्बात पर कंट्रोल करें, अपने गुस्से पर काबू पाएँ और ख़ामोशी जो है ना वो इख्तियार करें। जो ख़ामोशी है ना, ये इन जगहों पर बहुत ही अच्छी चीज़ है। अगर आप बिला वजह बोलेंगे, बहस करेंगे, तो ये इज़्ज़त भी कम करती है और आपके अंदर जो है ना पॉज़िटिविटी उसको भी ख़त्म करती है। तो कोशिश करें जब भी कभी इस तरह की कंडीशन हो, कोई आपको नीचे गिराने की कोशिश करे, तो अपने आप को सँभाल लें, अपने जज़्बात पर फ़ुल काबू रखें। क्योंकि जो इंसान अपने जज़्बात पर काबू रख रख लेता है ना, लोग खुद ही उसकी जो इज़्ज़त है ना करने लगते हैं।
آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ ہر وقت مدد کے لیے حاضر رہتے ہیں، ہر کسی کے مسئلے کو اپنا بنا لیتے ہیں اور آخر میں وہی لوگ سب سے زیادہ استعمال ہوتے ہیں۔ عزت جو ہے نا قربانی دینے سے نہیں ملتی، عزت جو ہے وہ حد مقرر کرنے سے ملتی ہے۔ آپ اپنی حدیں جو ہے نا وہ بنا لیں، ان کو مقرر کر لیں، اور کوئی بھی ان حدوں سے آگے کیسے آ سکتا ہے جب آپ اپنی حدیں مقرر کر لیں گے۔ تو اپنی حدیں بنانا بھی، لمٹس میں رکھنا خود کو بھی، یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے تاکہ کوئی بھی آپ کے اوپر قابو نہ پا سکے، آپ کو اپنے کنٹرول میں نہ کر سکے۔ تو اپنی عزت بچائیں، اپنی عزت بنائیں، نہ کہ خود کوئی آپ کے اوپر کنٹرول کرے، آپ کے اوپر آپ پر حکم چلائے اور آپ کو استعمال کرے بلا وجہ اپنے فائدے کے لیے۔ جب آپ ہر کسی کو وقت دینا دستیاب رہتے ہیں نا، ہر وقت کسی کے لیے اویلیبل رہتے ہیں، تو لوگ آپ کی قیمتی آپ کو قیمتی نہیں سمجھتے، بلکہ آپ کو آسان سمجھنے لگتے ہیں۔ جو سمجھدار انسان ہوتا ہے نا وہ ہر دروازے پر دستک نہیں دیتا، وہ جانتا ہے کہ کون سا دروازہ خود کھلتا ہے اور کون سا بند ہی رہنا بہتر ہے۔ چالاکی یہ نہیں کہ دوسروں کو نیچا دکھائیں، چالاکی یہ ہے کہ آپ خود کو کم نہ ہونے دیں، اپنی عزت کو محفوظ رکھیں، اپنی عزت قدر کروانے کی کوشش کریں، ایسے رویے اپنے آپ میں لائیں کہ لوگ آپ کی خود بخود عزت قدر کریں۔ یاد رکھیں، خاموشی کا مطلب کمزوری نہیں ہوتا، خاموشی کا مطلب آپ کو اپنی قدر کا اندازہ ہے۔ زندگی میں ایک وقت ایسا آتا ہے جب آپ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ سب کو سمجھانا آپ کی ذمہ داری نہیں، کیونکہ کچھ لوگ سمجھنے کے لیے نہیں، بحث کرنے کے لیے ہوتے ہیں۔ آپ جتنا ان کو سمجھانے کی کوشش کریں گے نا، وہ آگے سے بحث ہی آپ کے ساتھ کریں گے، اور سمجھدار انسان بحث جو ہے نا جیتنے کی بجائے اپنی عزت بچانا جو ہے نا وہ پسند کرتا ہے۔ جب آپ بولنا کم کر دیتے ہیں، لوگ غور سے سننا شروع کر دیتے ہیں۔ جب آپ خود کو ثابت کرنا چھوڑ دیتے ہیں، لوگ خود آپ کو ماننا جو ہے نا وہ شروع کر دیتے ہیں۔ یہی اصل چالاکی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کے فیصلوں کو اہمیت دے، آپ کو اہمیت دے، آپ کو امپورٹنس دے، آپ کی قدر کرے، آپ کی باتوں کو وزن جو ہے نا وہ دے، اور آپ کی موجودگی کو محسوس کریں، تو اپنے الفاظ نہیں، اپنا جو آپ کا رویہ ہے نا اس کو بدلیں، کیونکہ عزت مانگنے سے نہیں، اپنانے سے ملتی ہے۔ آپ اپنے رویوں کو پازیٹیو کریں، جن جن چیزوں سے آپ کو نقصان ہوتا ہے ان چیزوں سے بچنے کی کوشش کریں۔ جہاں پہ خاموش رہنا اچھا ہے وہاں پہ خاموش رہیں، جہاں پہ جذبات کو قابو رکھنا بہتر ہے وہاں پہ اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں، تو آپ کی عزت قدر جو ہے نا وہ آٹومیٹکلی ہی سب ہی کریں گے۔ زندگی میں شور کم کریں، سمجھداری بڑھائیں، لوگ خود بخود آپ کی عزت اور قدر کریں گے۔ یہ کوئی جادو نہیں، یہ زندگی کے اصول ہیں جن کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ جب آپ اپنی زندگی کے ان اصولوں کو سمجھ لیں گے نا تو آپ کو ہر چیز جو ہے نا وہ آسان لگے گی۔ یہاں پہ ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اس میں کچھ رہنمائی حاصل ہوئی ہو، تو اس کو لائک کیجئے اور کمنٹ کر کے مجھے اپنی رائے کا اظہار ضرور دیا کریں، اور کمنٹ پیارا سا لازمی کیا کریں، اور چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہوا کسی نے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اوور نعمت فیملی کے ساتھ ہمیشہ جڑے رہیں، جو آپ کی خدمت کے لیے، آپ کی رہنمائی کے لیے ہمیشہ سے حاضر ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔